अस्सलाम वालेकुम। 9 PM प्राइम न्यूज में मैं हूं आपके साथ शिरीन जुल्फिकार और मैं हूं जवाद कमाल। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का आगाज करते हैं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं हर सदी में एक बहरान आता है और इस सदी का बहरान इमरान खान है। इमरान खान की इंतखाबी मुहिम से लगता है था कि वजीर आजम बनकर ये साइकिल पर आएंगे, लेकिन वजीर आजम खुद तो जहाज का सफर करते हैं, अवाम को साइकिल पर चढ़ा दिया। मजीद कहा कि हमने अवाम दुश्मनी देखी है, गरीब दुश्मनी देखी है, मगर ये हुकूमत तो मुल्क दुश्मनी पर उतर आई है। जिस किस्म का जुल्म इस मिनी बजट में किया जा रहा है, इसके लिए अल्फाज तक नहीं, सिलाई मशीनों तक पर टैक्स लगा दिया गया। हर सदी में बहरान आता है, हमारा सदी का बहरान का नाम इमरान खान है। वज़ीर आज़म साहब तो इलेक्शन कैंपेन के दौरान ऐसे बातें करता था कि हमें उम्मीद था कि वज़ीर आज़म बनते हुए वो बाइसिकल पे चल के दफ्तर पहुंचेगा। खुद तो हेलीकॉप्टर को इस्तेमाल करता है, मगर पाकिस्तान के अवाम को बाइसिकल पे चढ़ा दिया। ये किस किस्म का दुश्मनी है जनाब स्पीकर? हमने अवाम दुश्मनी देखा है, हमने गरीब दुश्मनी देखा है, ये तो मुल्क दुश्मनी है। पर जिस किस्म का जुल्म इस मिनी बजट में किया जा रहा है, मैं तो हैरान हूँ जनाब स्पीकर, मैं इसमें बोल क्या सकता हूँ। लीगी रहनुमा ख्वाजा आसिफ भी कौमी असम्बली में हुकूमत पर खूब गरजे। कहा एक वजीर कहता है कि मुझ पर पिंडी वाले का साया है, उसे शर्म आनी चाहिए। एक मरहले पर भी आपके पास वोट पूरे नहीं थे, वोट पूरे किए गए। ऐवान गवाह है कौन फोन करके वोट पूरे करता है। कितनी बार बड़े भाई को बुलाएंगे, बड़ा भाई भी तंग आ जाएगा, रोजाना छोटा भाई पिटकर आ जाता है। एक वजीर, एक नेशनल असेंबली का मेंबर जब ये कहता है कि मेरे पर अभी पिंडी वालों का साया है, कितनी शर्म की बात। एक सी मरहले के ऊपर जब आपको वोटों की जरूरत पड़ी तो आपके पास वोट पूरे नहीं थे। तो किसके फोन जाते हैं जब आपको वोटों की जरूरत पड़ती? किसी बच्चे को मोहल्ले में मार पड़ती है, कहता मैं बड़े भरा बुला लें। इतनी बार बड़े भाई को बुलाएंगे और बड़ा भाई भी तंग आ जाएगा कि रोजाना छोटा भरा कुट खा के आंदा है। ऑपोजिशन लीडर की 3.5 घंटे और बिलावल भुट्टो की 1.5 घंटा तकरीर सुनी, लेकिन ये लोग हमारे बोलने पर काले चोरों की तरह ऐवान से भाग गए। वफाकी वजीर हमाद अजहर का कहना है कि बिलावल भुट्टो ने जितने टैक्सों का जिक्र किया उनमें से 90% रिफंड हो जाएंगे। शहबाज शरीफ ने कल हमारी हुकूमत को मनहूस कहा। उन्हें बताना चाहता हूँ कि हमारे किसी लीडर के चपरासी के अकाउंट में अरबों रुपए नहीं आए। पहले मैं बिलावल जरदारी साहब का जिक्र करता हूँ, क्योंकि उन्होंने आधा घंटा एक लिस्ट पढ़ी जो उन्हें किसी ने दी कि ये फलानी जगह भी टैक्स लग गया, ये फलानी जगह भी टैक्स लग गया। देखें, बंदे ने जिंदगी में कभी एक दिन भी काम किया हो, कोई कारोबार किया हो, तो फिर आपको पता लगे कि ये जितने टैक्सेस का आप जिक्र कर रहे हैं ये सारे एडजस्टेबल टैक्सेस हैं। ये कंज्यूमर तक इनमें से 90% ने नहीं जाना। ये एडजस्टेबल टैक्सेस हैं, ये FBI इन्हें रिफंड कर देगी। ये इकोनॉमी को डॉक्यूमेंट करने के लिए किए जा रहे हैं। जो कायदे हिस्ब इख्तिलाफ साहब ने कल बड़े अल्फाज इस्तेमाल किए, मनहूस हुकूमत, फ्रंट मैन, चोर, ये कल कायदे हिस्ब इख्तिलाफ साहब ने अपनी तकरीर में ये लफ्ज़ इस्तेमाल किए। मैं उन्हें ये बताना चाहता हूँ कि हमारी हुकूमत में कोई ऐसा वजीर नहीं है, हमारे लीडर के चपड़ासियों के अकाउंट से 4-4 अरब रुपए नहीं निकल रहे। मंजूर चपड़ासी के अकाउंट में से आपके 4 अरब रुपए कहां से निकल आए? ये कौन से पैसे हैं? अपोजिशन हुकूमत के खिलाफ महाज खड़ा करने के लिए सरगर्म। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ के सरबराह PDM मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात। वज़ीर आज़म के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद पर मुशावरत की गई। फजलुर रहमान ने कहा महंगाई मार्च के दौरान अवाम बरह रास्त हुकूक की जंग लड़ेंगे। हुकूमत को फौरी रुख्सत करने के तमाम ऑप्शन पर भी गौर किया जाएगा। शहबाज शरीफ बोले तहरीक इंसाफ से ज्यादा नाअहल हुकूमत नहीं देखी, वक्त आ गया है तमाम आईनी, कानूनी और सियासी हथियार इस्तेमाल किए जाएं। इस महंगाई मार्च में पूरी कौम शरीक होगी। आज अवाम बराह रास्त अपने हक की जंग लड़ेगी। हम इस बात पर भी गौर कर रहे हैं कि इस हुकूमत को फौरी तौर पर रुख्सत करने के क्या क्या ऑप्शन हो सकते हैं। PDM के इजलास में उस पर भी गौर किया जाएगा। मैंने 74 साल में इससे ज्यादा PTI से ज्यादा लागत, नालायक, इनकॉम्पिटेंट और करप्ट हुकूमत नहीं देखी। वक्त आ गया है कि तमाम आईनी, कानूनी और सियासी जो हथियार हैं उसको इस्तेमाल किया जाए। नवाज शरीफ की मेडिकल रिपोर्ट से मुतालिक वफाक ने पंजाब हुकूमत को खत लिख दिया। न्यूज़ 1 ने कॉपी हासिल कर ली है। खत के मतन में कहा गया है कि आगाह किया जाए
نواز شریف وطن واپسی کے قابل ہے یا نہیں؟ نواز شریف کی میڈیکل رپورٹس کے معائنے کے لیے میڈیکل بورڈ تشکیل دیا جائے. بورڈ نواز شریف کی میڈیا میں آنے والی سرگرمیوں کا بھی جائزہ لے. اور اب یہ جانیے کہ وزیراعظم عمران خان نے ISI ہیڈ کوارٹرز کا دورہ کیا. ترجمان وزیراعظم آفس کے مطابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اور وفاقی وزراء بھی وزیراعظم کے ہمراہ تھے. DG ISI لیفٹیننٹ جنرل ندیم احمد انجم نے استقبال کیا. اس موقع پر ملکی سلامتی، افغان صورتحال، خطے میں درپیش تبدیلیوں پر بریفنگ دی گئی. وزیر اعظم نے قومی سلامتی اور استحکام کے لیے ISI کی کوششوں کو سراہا اور قومی مفادات کے تحفظ کے لیے پیشہ وارانہ تیاریوں پر اظہار اطمینان کیا. یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا، اس کے بعد آپ دیکھ سکیں گے شوٹرز پکڑے گئے. روٹی پڑا دیں. 74 برس بعد ملا. خبر یہ ہے کہ کراچی کے پوش علاقے کلفٹن شان سرکل کے قریب مسلح ڈاکوؤں نے مزاحمت پر شہری کو قتل کر دیا. 73 لاکھ روپے بھی لوٹ کر لے گئے. مقتول کی شناخت 35 سالہ ویربھان ولد سمرداس کے نام سے کی گئی ہے. مقتول کلفٹن باتھ آئی لینڈ کا رہائشی اور کاروباری شخصیت بتایا جاتا ہے. FIA نے ٹک ٹاکر حریم شاہ کے خلاف منی لانڈرنگ کی تحقیقات شروع کر دی ہیں. حکام کے مطابق انسٹاگرام پر جاری ویڈیوز میں حریم شاہ خود بھاری رقم برطانیہ منتقل کرنے کا اعتراف کر رہی ہیں. سوشل میڈیا پر جاری ویڈیو میں حریم شاہ نے کہا ہے کہ انہیں کسی نے نہیں روکا، نہ ہی روک سکتا ہے. پاکستانی پیسے اور پاسپورٹ سمیت کسی چیز کی وقت نہیں ہے. ان کی جانب سے کہا گیا کہ FIA نے ٹک ٹاکر حریم شاہ کے خلاف منی لانڈرنگ کی تحقیقات شروع کر دی ہیں اور اس تمام تر معاملے پر حریم شاہ کا یہ موقف آ رہا ہے کہ انہیں کسی نے نہیں روکا، نہ ہی روک سکتا ہے. فرسٹ ٹائم مجھے ایکسپیرینس ہوا کیونکہ فرسٹ ٹائم پاکستان سے میں ہیوی اماؤنٹ لے کر UK آ رہی تھی، لنڈن آ رہی تھی اور پاکستانی پیسے کی کوئی وقت نہیں ہے. جس سے نہ پاسپورٹ کی نہ پیسے کی کسی بھی چیز کی، آپ کروڑوں میں کیا ہزاروں میں چینج کرواؤ اور جب آپ کے ہاتھ میں آتے تو ہاں کہنا میں یہ چاہ رہی تھی کہ اماؤنٹ لاتے وقت تھوڑا خیال رکھیے گا کیونکہ آپ کو پکڑ لیتے ہیں. مجھے تو کسی نے کچھ نہیں کہا، آپ کو پتہ ہے اور کہہ بھی نہیں سکتے. میں تو بہت ایزیلی سیف طریقے سے آگئی تھی. ہم واپس آئیں گے بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہی. ویلکم بیک. کراچی میں کشمیر روڈ پر دوران ڈکیتی مزاحمت پر ملزمان کی فائرنگ سے شاہ رخ نامی نوجوان جان سے گیا. پولیس کے مطابق ملزمان مقتول کے گھر کے سامنے واردات کر رہے تھے. شاہ رخ نے مزاحمت کی تو ڈاکوؤں نے فائرنگ کر دی. نوجوان شاہ رخ کی 1 روز قبل شادی ہوئی تھی. لیگی MPA بلال یاسین پر فائرنگ کرنے والے دونوں ملزمان گرفتار کر لیے گئے. ترجمان پنجاب پولیس کے مطابق ملزمان کو خفیہ آپریشن میں شاہدرہ سے گرفتار کیا گیا. کل صبح ملزمان کو شناخت پریڈ کے لیے عدالت میں پیش کیا جائے گا. دونوں سہولت کار ساجد اور فخر اسلحہ ڈیلر بھی گرفتار کیے جا چکے ہیں. پولیس نے خفیہ اطلاع پر 10 مقامات پر چھاپے مارے. ملزمان کی گرفتاری کے لیے 16 ٹیمیں تشکیل دی گئی تھیں. وفاقی حکومت نے عثمان مرزا لڑکا لڑکی تشدد اور جنسی ہراسگی کیس کی خود پیروی کرنے کا فیصلہ کر لیا. ملکہ بخاری کے مطابق خاتون کو برہنہ کرنے کے ناقابل تردید ویڈیو اور فورنزک بطور ثبوت ریکارڈ موجود ہے. ایسے عمل کرنے والوں کو قانون کے مطابق سزا ملنی چاہیے. وزیراعظم عمران خان نے موٹر وے ریپ کیس کی پیروی پر رپورٹ طلب کر لی. وزیراعظم نے وزارت قانون کو ہدایت کی کہ روزانہ کی بنیاد پر فالو اپ کر کے کیسز کو منطقی انجام تک پہنچایا جائے. عمران خان نے کہا ریاست ہر صورت ان کیسز کی پیروی کر کے ملزمات کو سخت سزا دلوائے گی. تقسیم ہند کے وقت بچھڑنے والے 2 بھائی 74 برس بعد کرتارپور میں مل گئے. راہداری میں برسوں سے راہ تکتے بھائیوں کی نظر جب ایک دوسرے پر پڑی تو دل پر قابو نہ رکھ سکے. بے اختیار آنسو جھلک پڑے. دونوں بھائی گلے لگ کر روئے. روٹی پڑا دیں.
कोई नहीं, खाजा भी